नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इज़ाम, इस वीडियो में ये बतलाई जाएगी वो 3 चीज़ें कौन कौन सी है जो गुनाहों के लिए कफ़ारा है, जो मुआफ़ी का ज़रिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत को 12 चीज़ों की नसीहत फरमाई। उन 12 चीज़ों में से 3 चीज़ें गुनाहों के लिए कफ़ारा है, 3 चीज़ें मुआफ़ी का ज़रिया है, गुनाहों के मुआफ़ होने का ज़रिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तीनों चीज़ों को अमली ज़िंदगी में दाखिल करने की तरगीब दी है कि हर मुसलमान, हर बंदे मोमिन इन तीनों चीज़ों को अपनी अमली ज़िंदगी में दाखिल करे, अपनी ज़िंदगी का जुज़ बना ले। इन तीनों चीज़ों की फ़जीलतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ अहादीस में मुख्तलिफ़ मौक़े पर बयान फरमाई। बेशुमार फ़जीलतें हैं इन तीनों चीज़ों की। वो 3 चीज़ें क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वसलासुन कफ़ारातुन, 3 चीज़ें गुनाहों के मुआफ़ होने का ज़रिया है, 3 चीज़ें इंसानों के गुनाह के लिए कफ़ारा है। इसके ज़रिए से गुनाह मुआफ़ होंगी। वो 3 चीज़ें क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया व अम्मल कफ़ारातु फ़इंतिज़ारुस्सलाति बादस्सलाह। बहरहाल वो चीज़ें जो गुनाहों के मुआफ़ी का ज़रिया है, जो इंसानों के गुनाहों के लिए कफ़ारा है, ये है पहली चीज़, एक नमाज के बाद दूसरी नमाज का इंतज़ार करना। एक नमाज हो जाए उसके बाद दूसरी नमाज का इंतज़ार करना, ये गुनाहों के मुआफ़ी का ज़रिया है, ये इंसानों के गुनाहों के लिए कफ़ारा है। और दूसरी चीज़ व इस्बाग़ुल वुज़ूई फ़िस्सबरात, सख्त सर्दी में वज़ू को मुकम्मल करना, सर्दी के ज़माने में वज़ू को मुकम्मल करना। और तीसरी चीज़ व नक़लुल अक़दामी इलल जमाअ, दूर से चलकर मस्जिद की जमात में शिरकत करना। मस्जिद आना तो दूर से चलकर आना, पैदल आना, ये तीसरी चीज़ गुनाहों की माफ़ी का ज़रिया है, इंसानों के गुनाहों के लिए कफ़ारा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 चीज़ों को गुनाहों के लिए कफ़ारा बतलाया है। 3 चीज़ें ऐसी है जो इंसानों के गुनाहों के लिए कफ़ारा है, जो मुआफ़ी का ज़रिया है, गुनाह के मुआफ़ होने का ज़रिया है। पहली चीज़ फ़इंतिज़ारुस्सलाति बादस्सलाह, एक नमाज के बाद दूसरी नमाज का इंतज़ार करना। एक नमाज हो जाए दूसरी नमाज के लिए मस्जिद में बैठकर इंतज़ार करें। इसकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ रिवायतों के अंदर फ़जीलतें बयान फरमाई हैं, मुख्तलिफ़ फ़जीलतें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नमाज के बाद दूसरी नमाज की इंतज़ार करने वालों की बेशुमार फ़जीलतें हदीसों के अंदर बयान फरमाई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं बंदे मोमिन को उस वक्त तक नमाज में शुमार किया जाता है जब तक वो मस्जिद में बैठकर नमाज का इंतज़ार करे। और आगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हदस लाहिक ना हो। तो बंदे मोमिन जब तक मस्जिद में बावजू बैठकर नमाज का इंतज़ार करता है, तो जब तक हुजूर आता है तब तक नमाज में उसका वक्त शुमार किया जाता है, उसका पूरा वक्त नमाज में शुमार किया जाता है।
اسے نماز کے برابر ثواب اللہ رب العزت مرحمت فرمائے۔ تو ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا یہ گناہوں کے لیے کفارہ ہے، انسان کے گناہوں کے لیے معافی کا ذریعہ ہے۔ اللہ رب العزت اس کے ذریعے سے گناہ معاف کرتے ہیں، پہلی چیز۔ اور دوسری چیز جو گناہوں کے لیے کفارہ ہے، جو معافی کا ذریعہ ہے، جس کو ہم آپ اپنی عملی زندگی میں داخل کرنا چاہیے، وَإِسْبَاغُ الْوُضُوءِ فِي الصَّبَرَاتِ، سخت سردی میں وضو کو مکمل کرنا۔ اگر سردی کے زمانہ آ جائے، پانی ٹھنڈا ہو تو وضو کو مکمل کرنا، سنتوں مستحبات کی رعایت کر کے وضو کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ سے، کیا میں تمہیں 3 ایسی چیزیں نہ بتلا دوں جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ تمہاری غلطیوں اور گناہوں کو مٹا دے گا اور تمہارے درجات کو بلند کرے گا؟ صحابہ نے فرمایا کہ بتلائیے، ضرور بتلائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلی چیز جس کے ذریعے سے اللہ تمہاری غلطیوں کو مٹائے گا، گناہوں کو مٹائے گا اور درجات کو بلند کرے گا، پہلی چیز یہ ہے کہ سردی کے زمانے میں وضو کو مکمل کرنا، سنت و مستحبات کی رعایت کر کے وضو کرنا۔ اور دوسری چیز دور سے چل کر مسجد میں آنا، زیادہ قدم چل کر آنا۔ اور تیسری چیز ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سخت سردی کے زمانے میں وضو کو مکمل کرنا یہ گناہوں کے معاف ہونے کا ذریعہ ہے اور درجات کے بلند ہونے کا ذریعہ۔ تو دوسری چیز سخت سردی کے زمانے میں وضو کو مکمل کرنا، اور تیسری چیز جو گناہوں کے لیے کفارہ ہے، جو معافی کا ذریعہ ہے، وَنَقْلُ الْأَقْدَامِ إِلَى الْجَمَاعَةِ، پیدل چل کر مسجد میں آ کر جماعت میں شرکت کرنا، مسجد کی جماعت میں پیدل چل کر آنا، زیادہ دور سے آنا۔ جتنے زیادہ دور سے آئیں گے تو نیکیاں زیادہ ملے گی، ثواب زیادہ ملے گا۔ قبیلے بنو سلمہ یہ مسجد نبوی سے دور آباد تھی۔ قبیلے بنو سلمہ کے لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ میں مسجد نبوی کے قریب آباد ہونا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، جتنے دور سے آؤ گے اس کا اجر و ثواب زیادہ ملے گا، ہر قدم کے بدلے نیکیاں ملے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ تو تیسری چیز جو گناہوں کے لیے کفارہ ہے، معافی کا ذریعہ ہے، آپ نے فرمایا کہ پیدل چل کر مسجد کی جماعت میں شریک ہونا، دور سے آ کر مسجد کی جماعت میں شرکت کرنا۔ تو یہ 3 چیزیں جو گناہوں کے لیے کفارہ ہے، جو معافی کا ذریعہ ہے، جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم آپ کو یہ ترغیب دی ہے کہ ان تینوں چیزوں کو اپنی عملی زندگی میں داخل کریں، ان تینوں چیزوں کو اپنی زندگی کا جز بنائیں۔ اللہ تعالی ہم آپ کو ان باتوں پر عمل کی توفیق و رحمت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب